मसलन आपका दिल चाह रहा है, आज मौसम बहुत अच्छा है, आपका दिल चाह रहा है आपने पिज़्ज़ा खाना है, आपने बर्गर खाना है, आपने शॉर्मा खाना है, और किसी भी चीज़ पे आपका दिल आ जाता है, लेकिन आपके घर लेकिन आपका दिल नहीं है कि आप उठकर किचन में जाएँ या अपने हाथों से कुछ बनाएँ, या आप कहते हैं कि मेरा इस वक़्त दिल है बस फ़ौरन मुझे चीज़ मिले मैं खा लूँ, या मैं उठ के क्या अब इतनी मेहनत करूँ। तो आप क्या करते हैं, आप एक एक फ़ोन कॉल करते हैं पिज़्ज़ा हट वालों को, तो और वो जो डिलीवरी वाला होता है वो होम डिलीवरी का ऑर्डर करते हैं और होम डिलीवरी आपके घर में 10 से मिनट तक पहुँच जाती है। तो वो जो जिसने इसको बनाया आपके खाने की चीज़ को, और फिर जिसने आप तक पहुँचाई, तो क्या ये लोग अहमियत के हामिल नहीं हैं? तो ये लोग जो है हमारी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करते हैं। हमें इन लोगों के सोचना चाहिए इन चीज़ों पे भी कि आज हम जितनी भी सहूलियात इस्तेमाल कर रहे हैं, वो दूसरों के हाथों की बनाई हुई हैं। हम दूसरों की जो मदद के बगैर आगे नहीं चल सकते। तो ये भी एक सहूलत है, बेशक आपके पास गाड़ी हो, महँगी से महँगी गाड़ी हो, लेकिन अगर आपको ड्राइव करनी नहीं आती तो फिर आप क्या करेंगे? ज़ाहिर है ऑब्वियसली आप उसके लिए ड्राइवर रखेंगे। तो ड्राइवर भी आपके लिए बहुत अहम है, ड्राइवर की बहुत अहमियत है। हर एक इंसान है जिसकी हमारी ज़िंदगी में इम्पोर्टेंस है। अपने रिश्तों के अलावा भी अगर हम सोचें, अपने जो हमारे रिश्ते होते हैं, प्यारे होते हैं, खूनी रिश्ते हैं, उनके अलावा ये जो सारी दुनिया है, या अगर हम सोचें तो हम एक दूसरे के ताउन से चल रहे हैं। एक दूसरे के ताउन के बगैर हम बिल्कुल भी कदम नहीं उठा सकते। बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, बहुत बड़े ताजिर हैं, उन सब की अपने जैसे लोगों से रवाबत है, उन सब की एक दूसरे से ताउन है, उन सब का राब्ता है, और एक दूसरे को तरक्की की जो है मंजिलों तक पहुंचाते हैं, एक दूसरे के साथ ताउन करते हैं। क्योंकि अगर इंसान ये सोचता है मैं अकेला मैं, तो अकेला कुछ नहीं कर सकता। एक दूसरे का ताउन बहुत ज़रूरी होता है। आपके पास सब कुछ सहूलतें होती हैं, लेकिन एक वक्त ऐसा होता है, आप कहते हैं आपको इम्पोर्टेंट काम से कहीं जाना है, लेकिन आपके पास अपनी गाड़ी उस वक्त अवेल नहीं है। आप बाहर रोड पे निकलते हैं, आपको चिंची मिल जाती है, आपको कोई लिफ्ट मिल जाती है, तो ऐसे लोग वो आपको टाइम पे किसी पॉइंट पे पहुंचा देते हैं जहाँ पे आपने जाना होता। तो क्या ये लोग अहमियत के हामिल नहीं हैं? इस तरह अगर हम सोचने लगे तो पूरा दिन भी लगा दें तो हम बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हमारी खिदमात अंजाम दे रहे हैं, हमें सहूलियात प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इनको अगर हम सोचें तो ये सब लोग हमारी ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखते हैं, और हमें इनका शुक्रिया अदा करना चाहिए। आप डॉक्टर्स हैं, हॉस्पिटल का अमला है, नर्सेज हैं, वो फायर ब्रिगेड वाले हैं, वो रेस्क्यू वाले हैं, पुलिस वाले हैं, ये वापडा वाले हैं। तो ये सब लोग भी हमारी ज़िंदगी में सहूलियात का जो है ना बाइस हैं, सहूलियात हमें मुहैया कर रहे हैं। और इसके अलावा आप देखें, एक डॉक्टर है, वो अकेला कभी भी हॉस्पिटल को रन नहीं कर सकता। उसके लिए उसको नर्सेस की ज़रूरत होती है, उसके लिए उसको अमले की ज़रूरत होती है। बेशक वो सब कुछ करवा लेता है, हॉस्पिटल खड़ा है, लेकिन अकेला डॉक्टर वहाँ पे कुछ नहीं कर। इवन जो स्वीपर होता है, वो भी हॉस्पिटल के जो स्टाफ होता है उनमें अहमियत रखता है। हम जो है हमें इमरजेंसी हो जाती है, मेडिकल इमरजेंसी हो जाती है, घर में कुछ नहीं है, कोई नहीं है कि हमारे पेशेंट को हाँ लेके जाए कोई, हम फ़ौरन ईदी वालों को कॉल करते हैं और उनकी सर्विसेज हमारे दरवाजे पे होती हैं। तो ये लोग हमारे लिए बहुत अहमियत के हामिल हैं, इम्पोर्टेंट हैं। एक टीचर हैं, एक स्कूल के प्रिंसिपल हैं, वो कभी भी स्कूल को अकेले रन नहीं कर सकते। उसके लिए उनको टीचर्स की ज़रूरत पड़ेगी, उसके लिए उनको कोलीग्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये लोग जो हैं सारे हमारे लिए बहुत अहमियत के हामिल हैं, बहुत अहमियत रखते हैं। बट आज का हमारा जो टॉपिक था वो थोड़ा-सा इसी बारे में था कि हम इन चीज़ों के बारे में भी सोचें। हम इस बारे में भी सोचें कि हमारे लिए कितनी सहूलियात हैं। देखिए, सितारों पे एक मंदिर डालना, हाँ, ये जो मवासलाती सिस्टम चलाना, मौसमियाती सिस्टम है, फल्कियाती सिस्टम है, सियारों से इंफॉर्मेशन लेना, मौसमियाती सियारे हैं, मवासलाती हैं, तो ये सारी जो इंफॉर्मेशन है वो कलेक्ट करते हैं, फिर हम तक पहुंचती है। तो ये इंसान ने बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है, इंसान ने मुश्किल तरीन काम को अंजाम दिया है। ये बहुत सारी ऐसी बीमारियां थी जो ला इलाज थी, जो आज काबिल इलाज हैं।
بہت ساری بیماریاں ایسی تھیں، مختلف بیماریاں تھیں زمانہ قدیم میں کہ سالوں سال جب وہ وبا پھیلتی تھی تو کروڑوں انسان جو ہے لقمہ اجل بن جاتے تھے، موت کی آغوش میں چلے جاتے تھے۔ لیکن آج کے انسان نے بہت ترقی کی ہے اور ایسی ادویات بنائی کہ جس سے انسان کی ایسی بیماریاں جو کبھی علاج تھی، آج ان کا علاج ممکن ہے اور انسان صحت کی سہولتوں سے فیض یاب ہو رہا ہے۔ تو اگر ہم زندگی کے تمام شعبوں پہ نظر ڈالیں، صبح سے شام تک دیکھیں، روزمرہ کی ایک ایک روٹین کو دیکھیں، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ سارے لوگ دنیا میں جو کام کر رہے ہیں یہ ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتے ہیں، یہ ہمارے لیے بہت جو امپورٹنٹ ہیں، وہ ہمارے لیے ہمارے محسن ہیں۔ آپ جسٹ ایک منٹ کے لیے آپ جو ہے نا فرض کریں، امیجن کریں، اگر یہ ساری سہولیات ہم سے چھین لی جائیں جن کے ہم عادی ہو چکے ہیں، تو ہماری زندگی کا کیا حال ہو جائے۔ ہم تو مفلوج ہو جائے نا، ہم تو ایک قدم اٹھانے کے قابل ہیں۔ جب ہمارے پاس ایسی کوئی سہولت ہی نہیں رہیں گی، ہم تو کہیں گے کہ زندگی تھم گئی ہے، اب کچھ بھی نہیں ہے اس میں۔ موبائل ہے، وائی فائی ہے گھر میں، دیکھیں اگر وہ نہیں آ رہا تو دنیا پاگل ہونے کو آتی ہے۔ آپ کو رابطہ نہیں رہتا کسی سے، آپ کٹ جاتے ہیں، آپ کو لگتا ہے آپ دنیا سے کٹ گئے ہیں، آپ کا تو کسی کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ ہی نہیں ہو رہا، آپ کو پتہ ہی نہیں کیا ہو رہا ہے۔ ہم تک جو ہے ساری انفارمیشن پہنچتی ہے۔ یہ ایجادات کرنے والے جتنے بھی انسان ہیں یہ ہمارے محسن ہیں اور ہمیں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، دل سے شکریہ ادا کرنا چاہیے اور ہمیں ان کی اہمیت سے کبھی انکار نہیں کرنا چاہیے۔ انسان جو ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کے دل میں انسان کے لیے محبت پیدا کری، اللہ تعالیٰ نے انسان کو محبت سے گوندا ہے، اللہ تعالیٰ نے پھر انسان کی تخلیق کی اور اپنوں کے لیے، دوسروں کے لیے احساس پیدا کر دیا، احساس انسانیت پیدا کر دیا کہ دوسرے لوگ بھی انسان کے لیے، دوسرے بھی انسان آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے۔ انسان کے لیے ہی جیتا ہے۔ انسان کا مولد جو ہوتا ہے اور جو انسان ہوتا ہے وہ انسان کے لیے جیتا ہے تو انسان کے لیے مر بھی جاتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں قدم قدم پر، زندگی کے ہر موڑ پر دوسروں کی مثبت تعاون کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور ایک اور میں آپ سے چیز ڈسکس کروں گی، کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں ہمارے معاشرے میں جو مثبت تعاون نہیں کرتے، جو ایسے ہوتے ہیں کہ جو آپ کی کامیابی کے راستے میں روڑے اٹکاتے ہیں، جو حسد کے آگ میں جل رہے ہوتے ہیں، جو آپ سے مقابلہ نہیں کر سکتے لیکن آپ کی راہ میں مشکلات پیدا کرتے ہیں، رکاوٹیں پیدا کرتے ہیں۔ تو ہمیں ایسے لوگوں کو بالکل بھی اگنور نہیں کرنا چاہیے۔ یہ لوگ جو ہوتے ہیں نا، یہ زیادہ ہمدردی کے مستحق ہوتے ہیں، ان کو ہماری زیادہ ہمدردی چاہیے ہوتی ہے۔ تو ہمیں ایسے لوگوں کو بھی راہ راست پر لانے کے لیے، سیدھے راستے پر لانے کے لیے، مثبت مقصد کی طرف لانے کے لیے بہت سے مثبت لوگوں کا بھی تعاون ضروری ہوتا ہے۔ ہمیں ایسا ایک گروپ بھی بنانا ہوتا ہے، ہمیں ایسے لوگوں کا تعاون ضروری ہوتا ہے جو ہمارے ساتھ چل سکے اور ان لوگوں کو بھی راہ راست پر لا سکے۔ تو اس لیے ہمیں اس جو ویڈیو ہے اس سے یہ سبق بھی ملتا ہے کہ دوسرے ہمارے لیے کس قدر اہمیت کا حامل ہیں اور کتنی امپورٹنٹ رکھتے ہیں ہماری زندگی میں۔ ہم کسی بھی انسان کی جو بنائی ہوئی چیز ہے اس سے انکار نہیں کر سکتے اور قدم قدم پر، زندگی کا ہر موڑ پر ہمیں دوسرے کی ہیلپ کی، مثبت تعاون کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی بھی اچھے مقصد سے گزرے، آپ کی زندگی کا بھی کوئی نیک مقصد ہے اور آپ چاہتے ہیں آپ کی زندگی کامیاب اور اچھے طریقے سے گزرے، تو آپ کو بھی اپنی زندگی میں مخلص ساتھی اور دوست بنانے بہت ضروری ہیں۔ تو انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آج کی جو ویڈیو ہوگی آپ کو ان چیزوں کے بارے میں جو کنسیپٹ ہے وہ بھی پتہ چلا ہوگا کہ اپنوں کے علاوہ بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ہمارے لیے اہمیت رکھتے ہیں اور ہمیں ان کی جو خدمات ہیں ان کا تہ دل سے شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے۔ تو انشاءاللہ مل دیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔ اور ہاں، آپ کے دیکھنے اور سننے کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔